अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूँ आपका मेज़बान बिलाल खान। सबसे पहले आज बात करेंगे आर्ट्स काउंसिल के हवाले से। नई इमारत का इफ्तिताह किया गया है, अहदेदारान से हलफ भी लिया गया है, तकरीब की रनुमाई हुई है और तकरीब के अंदर जो शख्सियत शामिल थी वो वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब थे, जिन्होंने बिल्डिंग का इफ्तिताह किया और अहदेदारान से हलफ भी लिया है। और अगर उर्दू आर्ट्स काउंसिल के हवाले से बात की जाए, उर्दू अदब हो या फिर फन व सकाफत हो, तो ये इदारा पेश रहता है तमाम एक्टिविटीज़ के अंदर और तमाम इवेंट्स जो भी यहां मुनाकिद किए जाते हैं वो आप सबके सामने हैं कि हमेशा सबसे आगे पाया गया है आर्ट्स काउंसिल अगर इसकी बात की जाए। और जो इमारत है इसके हवाले से अगर मैं बात करूं तो सदर आर्ट्स काउंसिल से इस इमारत को मासूम कर दिया गया है। बहरहाल ये तमाम चीजें हैं, तमाम मामला है, तकरीब में क्या मामला थे, क्या बातें हुई हैं वजीर आला सिंध की जानिब से, जानेंगे तमाम मामला को। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे नुमाइंदे राहिल बेग। राहिल, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए, और ये बताएं कि ये जो आज इमारत का इफ्तिताह किया गया है आर्ट्स काउंसिल के हवाले से अगर बात की जाए, तमाम सकाफती जितने भी मामलात होते हैं उधर पेश रहता है ये इदारा, शायद इस इदारे जैसी कोई और मुमासलत नहीं रखता, तो क्या कहेंगे जो नई इमारत बनाई गई है और फ़रोग दिया जा रहा है इस चीज़ को? बिल्कुल बिलाल, आज आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में हलफबरदारी की तकरीब हुई और जिसमें हलफबरदारी की तकरीब में वज़ीर आला सिंध मेहमान खसूसी थे और आज उन्होंने आर्ट्स काउंसिल की नई इमारत जिसका नाम अहमद शाह साहब के नाम से मंसूब किया गया है उसका ना सिर्फ इफ्तिताह किया बल्कि पूरे जो बिल्डिंग है उसका दौरा भी किया और इत्मीनान का इजहार किया और ख़ुशी का इजहार किया कि आर्ट्स काउंसिल फ़न व सकाफ़त इल्म व अदब के फ़रोग़ के लिए अपना अहम किरदार अदा कर रहा है, शहर की रौनक में इजाफा किए हुए है। और इसके साथ साथ उसके बाद जब इफ्तिताह हुआ है, हलफबरदारी की तकरीब हुई है, 23 दिसंबर को होने वाले इंतखाबात में जो पैनल जीता है वो अहमद शाह इजाज़ फारूकी पैनल है और गुज़िश्ता 11 साल से ये पैनल आर्ट्स काउंसिल की जो रौनकें हैं और जो रोशनियां हैं उसमें इजाफा किए हुए हैं। एक बार फिर इस पैनल को फतेह हासिल हुई और आज उसी की हलफबरदारी की तकरीब थी जिन्होंने पासदारी का हल्फ उठाया कि फ़न व सकाफत के फ़रोग के लिए, अमन के लिए और शहर की रौनकों में अपना किरदार अदा करने के लिए इस बात का हल्फ उठाया है और यह हल्फ लिया है उनसे वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने। जी ठीक है, आर्ट्स काउंसिल के हवाले से अगर मैं बात करूं तो आप तो बारहा इवेंट्स कवर करते हैं जो वहां पर एक्टिविटीज़ होती हैं अदब के हवाले से, फ़न सकाफत के हवाले से, या फिर जो आलमी सतह पर यह पैगाम जाता है पाकिस्तान के हवाले से, तो बड़ा मस्बत अंदाज में पैगाम पहुंचाता है ये आर्ट्स काउंसिल का जो इदारा है, तो इन तमाम चीज़ों को जो यहाँ एक्टिविटीज़ होती हैं उनको और फ़रोग देने की भी हमें ज़रूरत है। बिल्कुल जी, फ़न सकाफत एक वाहिद एक ऐसा ज़रिया है जिससे दूरियों को कम किया जा सकता है और सकाफत कहीं की भी हो, किसी भी मुल्क की हो, बहुत खूबसूरत होती है। और आर्ट्स काउंसिल की अगर बात करें, इसमें इंटरनेशनल आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस होती है, थिएटर फेस्टिवल होता है और आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस एक इतना बड़ा इवेंट है जिसमें ना सिर्फ पाकिस्तान भर से बल्कि दुनिया भर से शोरा कराम, अदीब और तमाम लोग शिरकत करते हैं और जब वो लोग शिरकत के बाद अपने अपने मुल्क वापस जाते हैं और एक सॉफ्ट इमेज लेके पाकिस्तान का जाते हैं और पाकिस्तान जिस तरह से न्यूज़ की जद में रहता है, जो इंटरनेशनल मीडिया दिखाता है, वो हकीकत से बिल्कुल अलग चीज़ है। और पाकिस्तान में मोहब्बत करने वाले लोग बसते हैं, प्यार करने वाले लोग बसते हैं, फ़न से मोहब्बत करते हैं, सकाफत से मोहब्बत करते हैं, भाईचारगी है, यहाँ के लोग मौसीकी से मोहब्बत करते हैं और वो उन तमाम चीज़ों से मोहब्बत करते हैं जो अमन को फ़रोग देती हैं और वही किरदार अदा कर रहा है आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची। और कराची का एक ऐसा इदारा बन चुका है जो कि फ़न व सकाफत की खिदमत कर रहा है, नए आने वालों को मौका मिल रहा है और जैसा मैंने बताया यहाँ पर यूथ फेस्टिवल होता है जिसमें नए सिंगर्स को मौका दिया जा रहा है, नए डायरेक्टर्स को। और आज जिस बिल्डिंग का इफ्तिताह हुआ है उस बिल्डिंग के अंदर जो स्टूडेंट्स हैं, जो मीडिया में अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं, जो फिल्म मेकिंग करना चाहते हैं, जो जर्नलिज्म सीखना चाहते हैं, जो एनएलई बनना चाहते हैं, डायरेक्टर्स बनना चाहते हैं, तो उनके लिए एक आसानियाँ होंगी और एक ऐसा इदारा जो कि कम फीस में आपको ये तमाम चीज़ें
प्रोवाइड करेगा और हमारे यहाँ ऐसे इदारों की बहुत ज़्यादा कमी है। पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती के साथ कोई ऐसे इदारे नहीं हैं जो फन व सकाफत के लिए काम कर रहे हों, जो उनको पॉलिश कर रहे हों। हमारे पास एक आर्ट्स काउंसिल है कराची में और दूसरा नापा है, इसके अलावा हमारे पास सरकारी सतह पर ये कोई ऐसे आर्ट्स इदारे नहीं के हवाले से अगर बात करूँ स्पेसिफिकली, ये एक ऐसा इदारा है उर्दू के हवाले से अगर बात जब भी की जाती है उर्दू के फ़रोग के हवाले से, तो जिस तरह यहाँ एक्टिविटीज़ की जाती है, अभी हाल ही में उर्दू आलमी कॉन्फ्रेंस जो मुनक़द की गई थी, गैर मुल्की जितने भी लोग थे यहाँ पर आए थे, शौरा थे और दीगर जितने भी इदारे हैं उनसे मंसूब थे वो लोग, तो यहाँ पर आते हैं, फ़रोग दिया जाता है, तो कोई मुमासलत नज़र नहीं आती, ऐसा कोई दूसरा इदारा नज़र नहीं आता हमें जो इस तरह काम कर रहा हो। देखिए पाकिस्तान भर में हर सूबे में हर आर्ट्स काउंसिल है और वो अपना काम करती है, फन सकाफत के हवाले से काम होता है। और जिस तरह से लाहौर में लाहौर आर्ट्स काउंसिल की बात करें, वहाँ पर फैस कॉन्फ्रेंस होती है, इसी तरह से कराची में जो है तसलसल के साथ बिला तातुल इस तरह के प्रोग्राम्स होते रहते हैं। और आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची ना कि सिर्फ पाकिस्तान में अपनी शनाख्त बना पाया है, दुनिया भर में जहाँ पर अदब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, फ़न से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, फ़नून लतीफ़ा समेत दीगर शुबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी आर्ट्स काउंसिल में होने वाली सरगर्मियों पर नज़र रखे हुए हैं और उस पर अपनी खुशी का इजहार करते हैं। और कराची में जो रोशनियाँ कई छिन सी गई थी, कई खुशियां रूट गई थी, अब अल्लाह का शुक्र है कि कराची के मामलात बहुत बेहतर हैं, कराची के हालात बहुत अच्छे हैं और इसी तरह से ये शहर रोशनियों का गहवारा है। और अब आप देखिए कि गुजरे हुए साल में और इस साल में के आगाज़ से ही शहर भर में मुख्तलिफ कॉन्सर्ट्स हो रहे हैं, सकाफती प्रोग्राम्स होते हैं, यहाँ पर हर ज़बान के कल्चर की अक्कासी की जाती है, चाहे वो सिंध का हो, पंजाब का हो, बलूचिस्तान का हो या खैबर पख्तूनख्वा का हो, तमाम रंग आपको यहाँ नज़र आते हैं। और इसी आर्ट्स काउंसिल में हर सूबे की नुमाइंदगी करते लोक मेला नज़र आएगा आपको, उसमें बिल्कुल फोक जो हमारे गुलकार हैं वो नज़र आएंगे जिन्हें नज़रअंदाज कर दिया जाता है। पहले कभी एक ट्रेडिशन हुआ करता था, गलियों में मेले लगते थे और बचपन बहुत सारे लोगों का उससे जुड़ा होगा, वही माहौल, वही चीज़ें, वही फोक जो हमारे आर्टिस्ट हैं उनको ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया गया। इसी तरह से नए नौजवान हैं जो अदीब हैं, जो शायरी में अपना मुकाम रखना चाहते हैं, फन शायरी में आ रहे हैं, मुसव्वरी में आ रहे हैं, गुलुकारी में आ रहे हैं, तो पाकिस्तान टैलेंट के एतबार से बिलखसूस कराची बहुत ज़रखेज़ है और ज़रूरत है तो हमें प्लेटफॉर्म की है। इस तरह के प्लेटफॉर्म्स अगर और होंगे, मज़ीद होंगे या इनकी और तरवीज की जाएगी तो बेहतर अंदाज से जो हमारा टैलेंट है वो पॉलिश हो सकेगा, सामने आएगा, इससे दुनिया भर में पाकिस्तान का जो है मस्बत तासुर उजागर होगा। अच्छा राहिल ये बताइएगा, नौजवान तबका जो है, मैं समझता हूँ ये इदारा, ये नौजवान तबका उससे इस्तेफादा हासिल कर सकता है अदब के हवाले से जितना फ़रोग दिया जाता है इस इदारे के अंदर, तो उनके हवाले से कोई मेंबरशिप के हवाले से बताएं कि कुछ आगाज़ किया गया, जैसे कि अभी हालिया अगर बात की जाए इलेक्शंस की, तो अभी इलेक्शंस हुए जिसकी आज हलफ बर्दारी की तकरीब भी थी। बिल्कुल जी, 23 दिसंबर को ये इंतखाबात हुए, उस इंतखाबात में मुंतखब होने वाले नौ मुंतखब अहदेदारों को आज उन्होंने हल्फ उठाया और उसके बाद बाकायदा तौर पर जो अपनी अपनी जिम्मेदारियां हैं वो सर अंजाम देंगे। मेंबरशिप की जहाँ तक बात है, यकीनन आर्ट्स काउंसिल के जो मेंबर्स की तादाद है वो 6000 से ज़ायद है और उसमें वो तमाम लोग हैं जो फ़नून लतीफ़ा से हैं, सियासत से हैं, समाजी शख्सियात हैं, तो तमाम शुबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची के मेम्बर्स हैं। और इसी तरह से बात की आपने उर्दू की कि उर्दू के फ़रोग के लिए, और उर्दू के फ़रोग के लिए भी ये इदारा अपना किरदार अदा कर रहा है, क्योंकि हमारी जो नौजवान नस्ल है, और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो उर्दू से बहुत ज़्यादा दूर होती चली जा रही है, शायद हम लोग इतने ज़्यादा क्रेज़ी हो गए हैं कि सिर्फ अंग्रेज़ी ज़ुबान बोलने को ही हम बेहतर समझते हैं। ठीक है, आप तमाम ज़बानों का इस्तेमाल करें, और सर सैयद अहमद ख़ान साहब ने जब अंग्रेज़ी अलाउ की थी इसीलिए की थी कि हम दुनिया भर से मुकाबला कर सकें, ना कि उसको हम अपने ऊपर तारी कर लें और हम अपनी ही ज़बान को छोड़कर हम दूसरी ज़बानों के पीछे भागें। तो ये एक बहुत बड़ा किरदार अदा कर रहा है। आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस जब हमने अटेंड की उसमें ये जानकर खुशी हुई कि नौजवान बड़ी तादाद में थे, यूथ इस तरह के प्रोग्राम्स को पसंद करती है और इस तरह के प्रोग्राम्स हो रहे हैं और जहाँ पर सीनियर अदीब, कलमकार, अदीब, और उसमें देखिए कि अमजद इस्लाम अमजद हैं, फिर और उसके अलावा मुस्तनसर हुसैन तारेट साहब हैं, उनके सफ़रनामे, और जब ये तमाम चीज़ें आप सुनते हैं और जब गुफ्तगू
دو بدو سامنے ہوتی ہے تو یقیناً آپ کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں، استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ بہرحال بہت شکریہ راحیل ہمیں اس حوالے سے بتانے کے لیے۔ ناظرین، آرٹس کونسل کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں تو اردو کا فروغ کے حوالے سے بات کی جائے یا ادب کے حوالے سے اور شاعری کے حوالے سے بات کی جائے تو آرٹس کونسل ایک وہ ادارہ ہے جو پیش رہتا ہے، یہاں وہ تقاریب رکھی جاتی ہیں، یہاں ان چیزوں کو آگے رکھا جاتا ہے جو کہ ہماری ادب ثقافت کا حصہ ہوتی ہیں۔ نوجوانوں کے لیے بھی یہ ادارہ بہت اہمیت کا حامل ہے کیونکہ ادب سے اور یہ جتنے بھی ہمارے تمام شعبے ہیں ان سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے آپ اس ادارے سے جو ہے وہ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ بہرحال بہت ساری چیزیں، بہت سارے معاملات ہیں، ممبرشپس ہوتی ہیں۔ ابھی حالیہ الیکشنز ہوئے ہیں جس کی آج حلف برداری کی تقریب میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب وہاں پر مہمان خصوصی تھے، یہ تمام چیزیں بریف کی۔ بہرحال ایک اور معاملہ ہے، کے ایم سی نے دسترخوان ہٹا دیے ہیں۔ کون سے دسترخوان ہیں؟ فلاحی اداروں کے دسترخوان جو فٹ پاتھ پر لگے ہوتے تھے، سڑکوں کے کناروں پر لگے ہوتے تھے۔ کیا معاملہ ہے؟ تمام چیزیں ڈسکس کریں گے ایک وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، بات کریں گے اس وقت فلاحی اداروں کی جانب سے جو دسترخوان لگائے جاتے تھے فٹ پاتھ کے اوپر، اس کو بھی ہٹانے کا کہا گیا ہے۔ کے ایم سی نے کہا ہے کہ فٹ پاتھ پر سڑک کے کنارے یہ جو تجاوزات کو ختم کر رہے ہیں، اس کا خاتمہ کر رہے ہیں۔ اب یہ بھی کہا ہے کہ جو دسترخوان لگائے جاتے ہیں وہ بھی سب کچھ ختم کیا جائے کیونکہ فٹ پاتھ عوام کے چلنے کی جگہ ہے۔ اب یہ اس کو کس طرح جسٹیفائی کرے گی حکومت؟ یہ تو معاملات دیکھنے ہیں، حکومت ہی جواب دے گی۔ بہرحال یہ جو معاملہ ہے، دسترخوان ہٹا دیے گئے ہیں اور 3 دن کا نوٹس دیا گیا ہے کہ اگر آپ نے نہیں ہٹایا، یہ جتنے بھی ادارے ہیں فلاحی ادارے جو اس حوالے سے کام کر رہے ہیں، سیلانی ہو، چھیپا ہو، ایدھی ہو یا پھر المصطفیٰ ہو، یہ تمام ادارے کام کرتے ہیں اس حوالے سے کہ روزانہ کی بنیاد پر دسترخوان لگائے جاتے ہیں اور جو غریب عوام ہے، جو طبقہ ہے، اس کو فری آف کاسٹ کھانا پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ ابھی تمام چیزیں بھی ختم کر دیا جائے گا تو پھر کیسے معاملات چلیں گے؟ یہ چیزیں کہاں جا رہے ہیں معاملات تجاوزات کی آڑ میں؟ ان تمام چیزوں کا خاتمہ بھی کیا واقعی صحیح فیصلہ ہے یا پھر یہ حکومت کا ایک احمقانہ فیصلہ ہے؟ ان سب باتوں کے اوپر بات کریں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں سارم بنی صاحب، سماجی رہنما ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ سر بہت شکریہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ یہ بتائیں کہ یہ جو معاملات ہیں، تجاوزات کا خاتمہ کیا جا رہا، دسترخوان بھی ہٹا دیے جائیں گے، جب یہ دسترخوان موجود نہیں ہوں گے تو پھر جو غریب عوام کھانا کھایا کرتی تھی وہ کہاں جائے گی؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ میں دسترخوان کے کبھی بھی حمایت میں نہیں رہا، اور دسترخوان اگر لگانے ہیں تو ضروری تو نہیں کہ مین روڈ کے اوپر لگائے جائیں۔ مین روڈ سے کوئی آبادی نہیں ہوتی، یہ غریب لوگ اگر ہیں تو آبادیوں میں لگائے جائیں، اندر کی جگہوں پہ لگائے جائیں۔ اول دسترخوان کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے، ان کے گھروں پہ راشن پہنچائیں، وہ تو آ کر کے کھا لیں گے اگر غربت ہے، گھر والے کہاں سے کھائیں گے؟ آپ ان کو رجسٹریشن سسٹم بنائیں، آپ ان کو رسیدیں دیں، آپ ان کو اس کے تھرو راشن دیں، منتھلی باندھیں، ویکلی باندھیں، ڈیلی باندھیں، جیسے بھی آپ کو بہتر لگتا ہے۔ میں نہیں سمجھتا، صرف ایک ادارے نے، دیکھیں یہ دسترخوان کا سلسلہ شروع کیا تھا، دیگر ادارے سب یہ کرنا شروع ہو گئے ایک دم سے، کہ ان کو یہ لگا کہ اس میں فنڈنگ جاتا ہے، فنڈ زیادہ آتا ہے، اس میں شہرت زیادہ ہے۔ تو اس سے جب آپ کسی بھی سماجی کام کو شہرت یا فنڈ کی نگاہ لے کر کے کریں گے تو یقیناً پھر وہ سارے کے سارے اسی جو ہے نا پانی کی طرف بہنے لگتے ہیں۔ لیکن میں کبھی بھی اس کی حمایت میں نہیں تھا، میں آج مخالفت میں بھی نہیں ہوں، لیکن میری سوچ میں، میری سمجھ میں یہ بہتر کام اس طریقے سے نہیں ہے۔ آپ نے کسی کو کھانا کھلانا ہے، اس کے گھر میں لے جا کر کے کھلائیں، یہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم گھر سے باہر بلا کے سڑک پہ بٹھا کر کے کھانا کھلائیں اور دنیا اس کو دیکھ رہی ہو۔ تو اس سے ہمارا نہ صرف وہ بندے کا معیار جو ہے نا گرتا ہے، بلکہ ایک معاشرہ ختم ہو جاتا ہے، آپ کے ملک کی طاقت کمزور ہوتی ہے۔ آپ کیا دکھا رہے ہیں کہ جو تجارتی مرکز ہے اس ملک کا کراچی، اس کے اندر بھی یہ حال ہے کہ لوگ سڑک پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں؟ تو یہ چیز ایک بہت خطرناک ہے۔ اور اگر بھوکے لوگ ہیں، مزارات سے آپ کو پتا ہے وہاں لنگر بٹتا ہے، لوگ وہاں بیٹھتے ہیں، لوگ ہوٹلز ہیں کراچی کے اندر بڑے بڑے، وہاں بیٹھے ہوتے تھے، ہم آپ جاتے تھے لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے۔ تو ان سب سسٹم کے ہوتے ہوئے میں نہیں سمجھتا کہ سڑک ضروری ہے کہ اس کو گھیریں، ٹریفک کا فلو روکا جائے، یا جو ہے نا ڈرگس ایڈکٹ جو لوگ ہیں ان کو جو ہے نا اس طریقے سے بہترین گوشت فراہم کیا جائے کہ اس کو ڈرگس کی طلب اور زیادہ بڑھے۔
تو میرے خیال سے یہ مقصد غلط طریقے سے یہ سختی سے نہ اٹھایا جائے, ایک فلاحی ادارہ اس طریقے سے ان کو سمجھا کے, اور ان کو بھی چاہیے کہ اس میں میرے خیال ہے کہ کوئی رکاوٹیں نہ کھڑی کریں, طریقے سے اس کو جو ہے نا اپنے ہوٹلس بنا لیں, کوئی نظام بنا لیں, کوئی ریسٹرکشن سسٹم بنا دیں کہ ڈیلی بیسس پہ ویکلی بیسس پہ سپورٹ کریں ان لوگوں کو, وہ زیادہ بہتر ہے. اچھا آپ کیا سمجھتے ہیں جو فلاحی ادارے فلاح کا کام کر رہے ہیں اس میں سفید پوشی ختم ہو گئی اور نموت و نمائش اب زیادہ نظر نہیں آتی؟ بالکل یہی ہے, میں نے دیکھیں یہی آپ سے بات کہی ہے کہ یہ ایک مقصد ہے, میں اگر کچھ بولوں گا نا, پہلے بھی ایک ادارہ ہے مجھ سے بڑا ناراض ہو گیا تھا, مقصد ہمارے یہاں یہ بڑی ایک مصیبت ہے, لیکن مجھے اپنی پرواہ نہیں ہے میری بات کس کو اچھی لگے گی کس کو بری لگے گی, اگر میں اس سوچ میں بولتا تو میں بھی ایک دم جذباتی ہو کے بات کرتا کہ بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے, بہت غلط ہو رہا ہے, لیکن ہمیں اس معاشرے کو بچانا ہے, ہمیں اس ملک اس قوم کو بچانا ہے, اس کی نگاہ سے میں دیکھ کر کے یہ بات کر رہا ہوں. میں سمجھتا ہوں سڑکوں پہ کسی بھی صورت یہ عمل اچھا نہیں ہے, ہم کوئی جنگی صورت حال میں نہیں ہے, ہم کوئی سیلابی طوفانی صورت حال میں نہیں ہے, ہم کوئی بربادی کی صورت حال میں نہیں ہے کہ سڑکوں پہ بیٹھا کر کے کھلایا جائے, ہمارے پاس دیواریں ختم ہو گئی ہیں, چھتیں ختم ہو گئی ہیں, یا جو ہے نا مطلب پھر وہی بات آتی ہے کہ یہ تو کھا سر وہ تو کہتے ہیں کہ جو مزدور طبقہ ہے سڑکوں پر کام کر رہا ہے یا دیگر جگہوں پہ کام کر رہا ہے وہ بآسانی آ کر وہاں پر کھانا کھا لیتا ہے. میرے بھائی مزدور طبقہ بنی ہوئی آبادیوں میں تو مزدوریاں نہیں کر رہا ہوتا نا, اور 1500 روپے جو ہے نا ایک مستری کی تنخواہ جو ہے روز کی دیہاڑی ہے, 1000 روپے 800 روپے مزدور لیتا ہے روز کے, ایک سفید پوش بندے سے زیادہ وہ تنخواہ لیتے ہیں, ایک ڈرائیور سے زیادہ وہ تنخواہ لیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ہمیں مطلب ایک آدمی کو اگر مفت میں بکری کا گوشت مل رہا ہے تو ڈیفینیٹلی پھر وہ عزت سے ختم کر دے گا, سڑک پہ بیٹھ کے پھر کھانا شروع کر دے گا, لیکن یہ اچھا عمل میں میری نگاہ میں نہیں ہے, کوئی اس کو اچھا کہتا ہو میری نگاہ میں نہیں ہے. مطلب یہ ادارے جس طرح لوگوں کی مدد کرتے ہیں تو یہ مدد کے ساتھ ساتھ ان کو مفلوج بھی کر رہے ہیں. بالکل مفلوج ہو رہے ہیں, دیکھیں آپ کسی کو جو ہے نا کمانا سکھائیں, آپ اس کے کمانے میں آپ روزگار بڑھوا دیں, آپ کو لگتا ہے کہ 1000 روپے پر ڈے میں گزارا نہیں ہوتا, آپ جو ہے نا اس کو 1500 روپے پر ڈے کروائیں, آپ اس میں جو ہے نا اس کو 500 روپے آپ اپنی جیب سے دینا شروع کر دیں گے, 1000 روپے تم کما کے آؤ گے, 500 روپے ہم پر ڈے تمہیں دیں گے, لیکن سڑک پہ بٹھا کے کھلانا میں اس کی کبھی بھی حمایت میں نہیں تھا. جب پہلے ادارے نے یہ شروع کیا تھا کراچی شہر میں اس وقت سے میں حمایت میں نہیں تھا, اور ہر ادارہ آج وہی کام کر رہا ہے, لیکن نہ میں نے کبھی اس کام کو پسند کیا ہے نہ میں نے کبھی اس کام کو فالو کیا ہے کہ سارے ادارے یہ کر رہے ہیں تو میں بھی کروں, اور شاید اسی لیے آج میں بھی اسی کھل کے بول رہا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. بہرحال یہ جو اداروں کے حوالے سے باتیں سامنے آتی ہیں, فنڈنگز ہوتی ہیں, غیر ملکی فنڈنگ ہوتی ہے اور کتنے بھاری فنڈز دیے جاتے ہیں, ان کی مانیٹرنگ ہونا آپ کیا سمجھتے ہیں ضروری ہے؟ جس طرح کے معاملات اس وقت اس حکومت نے کہے ہیں این جی اوز کے حوالے سے کہ پتہ نہیں چلتا کہ کتنا فنڈز آتا ہے اور کہاں کہاں لگ جاتا ہے, جس طرح کرپشن کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں سیاستدانوں کے, تو ان کے حوالے سے بھی روک تھام کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ بالکل ہونی چاہیے. دیکھیں میں تو کہتا ہوں مسجد مدرسہ ادارہ ہر کسی کی جو مانیٹرنگ ہونی چاہیے, نظام ہونا چاہیے, لائسنس سسٹم ہونا چاہیے, یہ کوئی تفریح تو نہیں ہے. یہ دسترخوان جو ہے نا, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ دسترخوان ایک ایسی چیز ہے کہ آپ اس پہ بہت بڑا فنڈ جو ہے نا ادھر ادھر کر سکتے ہیں, آپ کوئی اس میں گنتی نہیں ہوتی ہے, کوئی حساب کتاب نہیں کر سکتے آپ. آپ بولے ہم روزانہ 10,000 آدمی کو کھلا رہے ہیں تو کون اس کا پروف دے گا کہ آپ 10,000 کو کھلا رہے ہیں یا نہیں کھلا رہے ہیں؟ تو بہت ساری چیزیں اس کے اندر, لیکن وہ ایک الگ مد میں چلی جاتی ہے. ابھی تو بات یہ ہے کہ یہ ہونے چاہیے یا نہیں ہے, گورنمنٹ چاہ رہی ہے تو ظلم کر رہی ہے یا صحیح کر رہی ہے, تو میں یہ بھی نہیں کہتا ظلم کر رہی ہے یا صحیح کر رہی ہے, میں اپنے ایک ویو دے سکتا ہوں کہ یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں ہمارے معاشرے کے لیے. ہم دنیا کو میسج کیا دے رہے ہیں؟ جب فارنرز آتے ہیں, امبیسڈرز ہمارے شہر میں گھومتے ہیں اور مین روڈ کے اوپر یہ چیزیں دیکھتے ہیں تو کیا سوچتے ہوں گے وہ, ہم لوگ کون ہیں؟ ہم نے حکومتوں نے بھی ہمیں بیکاری بنا دیا, ہمارے جو ہے نا ادارے فلاحی ادارے جنہیں کہتے ہیں فلاحی ادارے لوگوں کو فلاح کے لیے ہوتے ہیں, لوگوں کو سڑک پہ لا کے بٹھانے کے لیے نہیں ہوتے فلاحی ادارے. تو اگر فلاحی ادارے بھی وہی حکومت والا کام کرے کہ بھی کی مانگتے رہے ہر وقت کھڑے ہوئے یا دکھاتے رہے, تو میری نگاہ میں اس کو اچھا نہیں سمجھتا.
بہرحال بہت شکریہ سلیم بنی صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ جو دسترخوان ہے یہ بہت زیادہ طور پر اگر دیکھا جائے تو نمود و نمائش ہونا شروع ہو چکی ہے فلاحی اداروں کی جانب سے، اور ان کی مانیٹرنگ کی بھی اشد ضرورت ہے کہ کہاں فنڈز آتے ہیں کہاں جاتے ہیں۔ بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا کہ روزانہ آپ اگر کہیں کہ 10,000 لوگوں کو کھانا کھلاتے تو کس طرح جسٹیفائی کریں گے، کیا پروف ہے اس چیز کا، اور اس کی مد میں جو فنڈز لیے جاتے ہیں وہ کہاں کہاں یوٹیلائز ہو رہے ہیں۔ بہرحال میں اس کی نفی نہیں کروں گا دسترخوان کے حوالے سے، پرسنلی اگر موقف میرا جانا جائے تو بہرحال آپ اچھا کام کر رہے ہیں، آپ کریں، لیکن یہ بھی چیز آپ ملحوظ خاطر رکھیں کہ فٹ پاتھ پر یا پھر سڑک کے کنارے پر جو ہے آپ یہ دسترخوان لگا رہے ہیں تو آپ کسی میدان میں یا کسی اور جگہ پر بھی، جیسے غریب آبادی کا تذکرہ کیا کہ غریب آبادی میں جا کر آپ راشن کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ آپ پرووائڈ کریں۔ بہرحال یہ تمام چیزیں ہیں، کے ایم سی نے واضح لفظوں میں کہہ دیا ہے، 3 دن کا نوٹس دیا ہے ان تمام فلاحی اداروں کو، اور یہ کہا گیا ہے کہ اس کے بعد پھر آپ کا سامان ضبط کر لیا جائے گا، پھر چاہے شور ہو چاہے واویلا ہو، یہ نوٹس دے دیا گیا 3 دن کا کہ اب 3 دن کے بعد سڑکوں کے کنارے، فٹ پاتھ پر یا چورنگیوں پر یہ دسترخوان لگے ہوئے نہیں پائے جائیں۔ یہ تمام چیزیں ہیں، اور گرین لائن کے حوالے سے جو 2016 میں پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا کراچی کے اندر وفاق کی جانب سے، نون لیگ کی حکومت تھی، اب وفاق کے اندر پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اس معاملے کو ٹیک اپ کیا ہے، آگے بڑھایا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ مئی سے بسیں چلائی جائیں گی۔ کتنی صداقت ہے اور کتنی سچائی نہیں ہے، سب چیزیں ڈسکس کریں گے ایک وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، اور پروگرام کا آخری سیگمنٹ اس وقت شروع ہو چکا ہے، اور گرین لائن پروجیکٹ کے حوالے سے اگر میں بات کروں، 2016 کے اندر اس کا آغاز کیا گیا تھا کراچی کے اندر، بسیں چلانے کا کہا گیا تھا کہ گرین لائن کے اوپر جو ہے وہ بسیں چلیں گی، اور یہ پروجیکٹ تاخیر کا شکار رہا، اس کے اوپر جس کی جو لاگت تھی وہ بھی بڑھتی ہوئی نظر آئی، پھر سیاسی کشمکش کا یہ شکار رہا یہ پروجیکٹ، کبھی وفاق اس کو ٹیک اوور کرتا تھا، کبھی نئی حکومت آئی تو روک دیا گیا، سندھ حکومت بیچ میں آ گئی، بہت سارے معاملات تھے۔ لیکن بہرحال اب جو وفاق کی جانب سے کہا گیا ہے کہ گرین لائن پروجیکٹ کے اندر مئی سے بسیں چلنا شروع ہو جائیں گی، اور تعمیراتی کام اپریل کے آخر تک یہ مکمل کر لیا جائے گا۔ اب یہ تمام چیزیں ہیں، بہت سارے سوالات اس میں جنم لیتے ہیں، کافی عرصے سے ٹریفک کے مسائل بھی رہے، سڑکیں بند رہیں، اور کراچی کے حوالے سے اگر بات کی جائے، 3 کروڑ کی آبادی والا یہ شہر ہے اور یہاں پر ماس ٹرانزٹ سسٹم کی بہت ضرورت ہے، تو گرین لائن یہ جو منصوبہ ہے، جو پروجیکٹ ہے، یہ کتنا فائدہ دے گا عوام کو، کس طرح اس کو چلایا جائے گا، اس کی فنڈنگ کون کرے گا۔ سندھ حکومت کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو سندھ حکومت نے کہا ہے کہ گرین لائن منصوبہ وفاق کے بجائے اپنے وسائل پر چلانے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اب یہ آپ اپنے وسائل پہ کیسے چلائیں گے، آپ پہلے ہی رو رہے ہیں، 90 ارب روپے جو آپ کو فنڈز این ایف سی کی مد میں ملنے تھے وفاق سے، وہ آپ کو ابھی تک نہیں ملے ہیں۔ کیا آپ کے پاس اتنے فنڈز موجود ہیں، کیا آپ کے پاس اتنی فیسلٹیز موجود ہیں، کیا آپ اس کو اپنے طرف معاملات لے کے جائیں گے، یا پھر وفاق کے مرہون منت رہنا پڑے گا۔ دوسری بات وفاق کے اوپر، یہ وفاق ریلوے کو اس وقت زیادہ ترجیح دے رہا ہے اور یہ پچھلی حکومت کا منصوبہ ہے، تو یہ دیکھنا ہے کہ وفاق اس منصوبے کو کس طرح آگے ریگولیٹ کرتا ہے، کس طرح معاملہ چلاتا ہے۔ بہرحال ہمارے ساتھ اس وقت سینئر صحافی لائن پر موجود ہیں شہزاد چغتائی صاحب۔ سر بہت شکریہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ سر یہ بتائیں، یہ جو منصوبہ تاخیر کا شکار تھا، اب یہ جو خوشی کی خبر سامنے آئی ہے کہ مئی سے بسیں چلائی جائیں گی، تو یہ کتنا فائدہ دے گی عوام کو؟ دیکھیں، اگر یہ گرین لائن منصوبہ امپلیمنٹ ہوتا ہے اور بسیں چلتی ہیں، تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کراچی میں جو ٹرانسپورٹ کی سب سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے، ٹرانسپورٹ کے اصول میں پریشانیوں کا سامنا ہے، وہ ساری ختم ہو جائیں گی اور لوگوں کو اس سے بہت ہی غیر معمولی بہت زیادہ فائدہ پہنچے گا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ اس کو میں سمجھتا ہوں 4 سال تو ہو گئے اس کو شروع ہوئے ہوئے، اور یہ اب تک جو ہے وہیں کا وہیں ہیں جہاں یہ پہلے تھا۔ تو بہتر یہ ہوگا کہ یہ جو فٹ بال بنا ہوا ہے، یہ پروجیکٹ کراچی اور اسلام آباد کے درمیان، اور جہاں تک سندھ گورنمنٹ کے تعلق ہے، تو سندھ آدھا منصوبہ مکمل ہو چکا ہے، اور اس وقت جو ہے یہ پروجیکٹ جو ہے یہ کیا کہتے ہیں حسن، یہ سخی حسن سے لے کر اور سرجانی سے لے کر اور گرو مندر تک کمپلیٹ ہو چکا ہے، تیار ہے، اس کے لیے صرف بسوں کی ضرورت ہے۔ اور یہ جو جب یہ پروجیکٹ بنا تھا تو یہ طے ہوا تھا کہ بسیں سندھ گورنمنٹ پرووائڈ کرے گی، لیکن یہ کہ سندھ گورنمنٹ گزشتہ 1 سال سے لے تو لال سے کام لے رہی ہے اور بسیں پرووائڈ نہیں کر رہی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے معاملات جو ہے گھمبھیر ہو رہے ہیں، اور یہ جو سندھ گورنمنٹ ہے وہ معاملات کو ڈیویٹ کر رہی ہے اور معاملات کو گھما رہی ہے،
और कभी कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं, कभी कहते हैं कि जी हमारे पैसे नहीं है। जब आपने बात की 90 अरब रुपए जो है सिंध को विफाक से कम मिले, तो देखें सिंध का बजट जो है वो 1600 अरब रुपए का बजट है, कोई मामूली बजट नहीं है, और सिंध के पास पैसों की कोई कमी नहीं है, और विफाक के पास पैसे नहीं है। विफाक ने कराची की फंडिंग बंद कर दी है। कराची को जो पैसे मिलने चाहिए, और जो ये कराची सिंध का हिस्सा है, तो कराची को सिंध गवर्नमेंट को पैसे देने चाहिए, लेकिन सिंध गवर्नमेंट वादे तो बहुत करती है और दावे बहुत करती है और सब बाग बहुत दिखाती है, लेकिन अमलन जो है वो उसका जो रोल है वो मुनाफकत का है। मुराद अली शाह साहब अगर चाहें तो इसी वक्त जो है ये ग्रीन लाइन जो है ऑपरेशनल हो सकती है, ऑपरेटिव हो सकती है, बसें चल सकती हैं, और बसें चलाने के लिए कुछ बहुत ज़्यादा फंडिंग की ज़रूरत नहीं है, बहुत कम फंडिंग की ज़रूरत है। लेकिन ये कि सिंध गवर्नमेंट, अच्छा फिर ये देखें, ये तो ग्रीन लाइन की बात हो गई। सिंध गवर्नमेंट ने आज से कोई एक साल पहले ऐलान किया था कि हम वज़ीर ट्रांसपोर्ट जब ये नासिर अली शाह थे, तो इन्होंने ऐलान किया था कि हम कराची में 400 बसें चलाएंगे। वो बसें नहीं चलाई इन्होंने, 400 वो आज चार बसें भी नहीं चली कराची में। फिर अगर थोड़ा सा पीछे जाए तो सिंध गवर्नमेंट, ईरान ने पेशकश की थी, ईरान गवर्नमेंट ने सिंध गवर्नमेंट को पेशकश की थी कि भाई हम आपको बसें देते हैं कराची में चलाने के लिए, और ईरान ने क्या, कई ममालिक ने पेशकश की कि हम कराची में चलाने के लिए आपको बसें देते हैं, 400 बसें देते हैं, 500 बसें देते हैं। वो जो सिंध गवर्नमेंट की ब्यूरोक्रेसी थी उसको, सर आप भी किस हुकूमत की बात कर रहे हैं जिसने 10 सालों में सिर्फ 10 बसें दी हैं, आप उससे ये उम्मीद रख रहे हैं कि वो 400 बसों का वादा वफा करेगी? मैं वही याद कर रहा हूँ कि ये सिर्फ जो है ये पॉलिटिकल स्लोगन होते हैं, ये लोगों को लॉलीपॉप देते हैं, ये लोगों को बेवकूफ बनाते हैं, ये लोगों को बहलाते हैं, और सिर्फ ये है कि ये वादे करते हैं। आपको याद होगा कि बिलाल भुट्टो ने इस शहर के लिए 100 अरब रुपए के एक पैकेज का ऐलान किया था, उसमें से 100 रुपए आज तक उन्होंने सिंध गवर्नमेंट ने नहीं दिए और 100 पैसे इस शहर के अंदर खर्च नहीं हुए। तो कराची का अलमिया यह है कि ना तो इस्लामाबाद को कराची की फिक्र है, ना सिंध गवर्नमेंट को कराची की फिक्र है। देखें इस्लामाबाद में देखें मेट्रो बस चल रही है, और वहाँ वो प्रोजेक्ट जो है 1 साल 1.5 साल में कंप्लीट हुआ, पिशावर में 1.5 साल में कंप्लीट हुआ, मुल्तान में कंप्लीट हुआ, लाहौर में कंप्लीट हुआ, कराची में ऐसी क्या कबात है? अगर फेडरल गवर्नमेंट पिशावर में लाहौर में, पिंडी में, मुल्तान में अगर ये प्रोजेक्ट जो है 1.5 साल में कंप्लीट कर सकती है, तो यहाँ भी करना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात ये कि ये अगर सिंध गवर्नमेंट बसें नहीं दे रही, तो देखें ये जो प्रोजेक्ट है इसमें, इस प्रोजेक्ट को बिछाने में, इस प्रोजेक्ट को तामीर करने में असल सरमाया उसमें खर्च हुआ है, और उसमें खर्च होता है। बसों में तो इतना, यानी कि उसमें तो मैं समझता हूँ तो सर ट्रैक मुकम्मल कर दिया जाए, ट्रैक को बनाने के लिए इतना ताखीर का शिकार क्यों हुआ है मामला? ट्रैक वो ताखिर का शिकार ये हुआ है कि सिंध गवर्नमेंट ने, इस्लामाबाद ने और फेडरल गवर्नमेंट ने एक, ये भी देखें ये पॉलिटिकल स्लोगन के तौर पे उन्होंने, या ये कि लॉलीपॉप देने के लिए, या ये कि कराची के लोगों को कंसोलिडेट करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि जी हम कराची में भी, जब ये शोर हुआ कि भाई जो मेट्रोपॉलिटन सिटी है उसमें तो ट्रांसपोर्ट सिस्टम ही नहीं है, उसमें तो बसें ही नहीं है, उसमें ग्रीन लाइन नहीं है, उसमें कोई मेट्रो बस नहीं है, तो उन्होंने ये ऐलान किया कि जी हम इस्लामाबाद में अगर चला रहे हैं, मुल्तान में चला रहे हैं, और अगर हम लाहौर में चला रहे हैं, तो हम जो है ये यतीम शहर कराची को भी एक प्रोजेक्ट दे देते हैं। उन्होंने एक प्रोजेक्ट दे दिया, लेकिन वो उसमें खलूस दिल नहीं था, उसमें कोई उनकी नीयत जो थी ना, पैसे दिए उन्होंने, लेकिन वो पैसे जो है क्या कहते हैं, रोक रोक के दिए, पूरी फंडिंग नहीं की। अब आप देखेंगे ये मंसूबा आधा मंसूबा कंप्लीट हुआ है, आधे मंसूबे भी। अच्छा, पैसे किसकी तरफ से रोके गए, जरा इसको भी क्लियर कीजिएगा। वफाक की तरफ से रोके गए, विफाक ने फंडिंग नहीं की, ठीक है, विफाक ने बहुत रोक रोक के, तोड़ तोड़ के पैसे दिए, और अब तक पूरे पैसे दिए ही नहीं है। हालांकि ये पैसे अगर वो पहले साल में दे देते या दूसरे साल में दे देते तो ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता, जो कि तिमारी तक है। मतलब अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा, वफाक भी मुखलिस नहीं है कराची के साथ, लाहौर में बन गया, मुल्तान में बन गया, इस्लामाबाद में बन गया, तो कराची को क्यों पीछे छोड़ा है आपने? देखें कराची के साथ तो देखें, वो जो एक बात हमारे एक मेयर साहब कहते थे कि कराची को कोई ओन नहीं करता, कराची को सिंध गवर्नमेंट ओन नहीं करती, कराची को विफाक ओन नहीं करता, इस्लामाबाद ओन नहीं करता, कोई सियासतदान, तो ये बदकिस्मती है। देखें ये कराची की एक बदकिस्मती है कि इस शहर को जो है वो इसी वजह से मेयर कराची की जमात जो है वो कराची पर सियासत करती आई है ना? नहीं देखें वो सियासत तो, देखें सियासत तो कराची का तो अलमिया यही है ना, कराची के साथ तो
सब सियासत कर रहे हैं, मेयर कराची सियासत कर रहे हैं, कराची के साथ सिंध गवर्नमेंट सियासत कर रही है, कराची के साथ विभाग सियासत कर रहा है। तो ये तो कराची का अलमिया है, कराची के लोगों का। तो फिर मुखलिस कौन है कराची के साथ, ये बताएं। ये तो आपको सोचना चाहिए और कराची के लोगों को सोचना चाहिए कि हमारे साथ कौन मुखलिस है। आप देख लें शहर के अंदर कोई ऑप्शन ही नहीं बचा, जब सभी आप बता रहे हैं कि ये सब इस तरह है कि मुखलिसी नहीं दिखा रहे हैं, तो फिर ऑप्शन ही नहीं बचा ना लोगों के पास। तो नहीं, लोगों के पास देखें, अब लोगों के पास क्या ऑप्शन है, लोगों के पास ऑप्शन तो आप देख रहे हैं ना, सिंजी रक्षा तब्दीली को हमने जो है वो एक मौका दिया था, लेकिन उसने 50 अरब का ऐलान किया। अब देखना यह है कि 50 अरब वाकई लगाए जाते हैं कराची पर या नहीं। नहीं देखें, अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएं और देखें कराची के लिए कितने पैकेजेस का ऐलान हुआ, बेनजीर भुट्टो ने 121 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया, फिर नवाज शरीफ ने 24 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया, फिर उसके बाद क्या कहते हैं ये पीपल पार्टी की गवर्नमेंट आई, इसने 100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया। देखिए ये और मुशरफ ने तो मेरे ख्याल से 29 अरब के, यानी कि सबसे छोटा पैकेज मुशरफ का था 29 अरब रुपए का, लेकिन वो भी कर्टेल कर दिया उन्होंने और वो भी 6-7 अरब रुपए का कराची पैकेज रह गया। उसी 6-7 अरब रुपए में ये जो कराची में तरक्की उस जमाने में आपको नजर आई, ये ब्रिज बने, ये पुल बने और ये, लेकिन मुशर्रफ साहब के दौर में कराची में काम हुआ है, उसके बाद तो नजर ही नहीं आता ना कोई काम। बहरहाल शायद लाइन ड्रॉप हो चुकी है नाज़रीन, और बड़ा अच्छा तजिया दिया शहजाद चुगताई साहब ने। बहरहाल ये मामला ये उनका अपना पर्सनल तजिया था, लेकिन मामला जिस तरफ जा रहे हैं, जिस तरह नज़र आ रहे हैं, वफाकी हुकूमत ने ये मंसूबा इसको शुरू किया, नून लीग की हुकूमत थी या PTI की हुकूमत है, वफाक अगर ये ट्रैक बिछाने के मामला हैं फंडिंग के हवाले से, तो क्यों ताखिर कर रहा है। लाहौर में बन चुका है ये मनसूबा, मुकम्मल हो चुका है, मुल्तान में हो चुका है, इस्लामाबाद में हो चुका है, तो अब कराची को भी आप जो है वो थोड़ी तरजीह बुनियादों पर रख लीजिए आगे और इस मंसूबे को मुकम्मल कर लीजिए। बहरहाल सिंध हुकूमत की अगर बात की जाए, जैसा कि शहजाद साहब ने बताया कि सिंध हुकूमत बसें देने वाली है और बसें उन्होंने पिछले 10 सालों में सिर्फ 10 बसें दी हैं, तो आप किस हुकूमत से तवक्को कर रहे हैं कि वो कराची को ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट के ऊपर बसें देने जा रही है। बहरहाल देखना यह है कि वाकई इसमें सदाकत है या फिर जिस तरह 10 सालों के अंदर जितनी बसें दी गई हैं उतनी ही बसें इस ट्रैक के ऊपर चलेंगी, 8-10 बसें दे दी जाएंगी, 400 बसें देने का कहा गया था नासिर हुसैन शाह साहब की जानिब से, अब तक दी गई या नहीं दी गई यह आप खुद मामला तय करेंगे। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मामला है और ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट से आवाम को कितना फायदा होगा, मास ट्रांजिट सिस्टम की इस वक्त हमें अशद जरूरत है। वफाकी हुकूमत जहां पर सीरियस नजर आती है, जो मामले को तरजीह बुनियादों पर ले रही है, वो है रेलवे के हवाले से, वो बहाली चाहते हैं, रेलवे ट्रैक्स की बहाली चाहते हैं, ट्रेन की बहाली चाहते हैं, जिस हवाले से बहुत सारे काम किए गए हैं, वहां से इंक्रोचमेंट का खात्मा किया गया, लेकिन जहां पर बात आती है ये मंसूबे की तो ये ताखिर का शिकार होता है। लेकिन बहुत सारे मामले ऐसे भी हैं कि पिछली हुकूमतें जो वफाक में आती हैं वो कुछ ऐलान करके जाती हैं, जब नई हुकूमत आती है तो वो पिछले मंसूबे रोक दिए जाते हैं। उससे होता क्या है, शहर का बेड़ा गर्क हो जाता है, सड़कें खुदी हुई हैं, ट्रैफिक का निज़ाम दरम बरम है, शहरी परेशान हैं, लोगों के पास कोई मुतबादल नहीं है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं है। तो खुदारा इस मंसूबे को जल्द अज़ जल्द पाया तकमील तक पहुँचाया जाए और जो भी इसके फंड्स हैं वो जारी कर दिए जाएँ। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है, आपके फीडबैक का मैं मुंतज़िर हूँ, आपने अपना फीडबैक जरूर देना। जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।